गर्मियों की छुट्टियां आएं या कोई वीकेंड हो या सर्दियों की छुट्टियां हों, छोटे बड़े सब बच्चे अपनी माओं के गिर्द जमा हो जाते हैं और कहते हैं कि मम्मा चलें नानों के घर। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। आई होप सब खैरियत से होंगी और ठीक ठाक होंगी। अल्लाह ताला सबकी हिफाजत फरमाए और सबको अपने घरों में खुश और आबाद रखे। तो मेरी प्यारी बहनों, आज का मेरा मौजू हर घर का मौजू है, मगर अंदाज सबका थोड़ा मुख्तलिफ होता है। जब बच्चों की छुट्टियां आती हैं तो वो अपनी मामा बाबा के गिर्द जमा हो जाते हैं, माँ के गिर्द जमा हो जाते हैं और कहते हैं कि मम्मा चलें नानों के। और ये बात ना सिर्फ बच्चों के लिए बहुत ज्यादा दिलचस्प होती है बल्कि उनकी माओं के लिए भी बहुत ही दिलचस्प हो जाती है। और जैसे ही प्रोग्राम फाइनल हो जाता है, बच्चों की तैयारियों के साथ साथ माओं की तैयारियां भी भरपूर हो जाती हैं। फिर बच्चों के साथ मिलकर माँ से मिलने उसके घर पहुंचना और सबका खुशी खुशी मिलना, बच्चों का आपस में लाड प्यार और झगड़ा, भावजनंद की आपस में गपशप, फिर माँ के हाथ का बना हुआ खाना और मिलजुल कर खाना बनाना और मिलजुल कर दस्तरखान पर बैठना, ये सब वो बातें होती हैं जो एक दिन को स्पेशल बना देती हैं। और मैके के ये सब मेले माँ बाप के दम से ही होते हैं। जिनके वालिदैन हयात हैं, अल्लाह ताला उन सब की लंबी जिंदगी करे और उन्हें सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमाए। मेरे और आप सबके वालिदैन की लंबी जिंदगी फरमाए और उन्हें सलामत रखे। नानों का घर हो या दादों का घर, बच्चों को मोहब्बत दोनों घरों में मिलती है। हमारे सिस्टम में ज्यादातर जॉइंट सिस्टम होता है, तो दादा दादी की मोहब्बत बच्चे घर में ही हासिल कर लेते हैं। बहुत कम ही ऐसे घराने होते हैं जो अपने दादा दादी से दूर रह रहे होते हैं या उनको किसी वजह से किसी मजबूरी से जो है वो अलहदा रहना पड़ रहा होता है, तो फिर बच्चों को उनसे भी मिलने जाना पड़ता है। तो दादा दादी का घर हो या नानों और नाना का घर हो, बच्चों के लिए ये वो रिश्ते हैं जो बहुत ही ज्यादा मोहब्बत भरे और उनके लिए शफकत वाले हैं। और अगर बात करूं बेटियों की मोहब्बत की, शादीशुदा बेटियां जो अपने घरों की होती हैं और जब वो अपने पेरेंट्स से मिलने आती हैं, अपने माँ बाप के घर आती हैं, तो उनके लिए अम्मी अब्बू का घर वो सल्तनत होती है जहां हम हर दौर में नवाब होते हैं। शादी को जितना भी अरसा गुजर जाए, माँ बाप के घर में जाकर मजे से सोना होता है, मजे करने होते हैं, अम्मी से फरमाइशें कर करके चीजें बनवानी होती हैं। तो दौर चाहे कोई भी हो, हम किसी भी टाइम में पहुंचे हुए हों, एज के किसी भी हिस्से में हों, माँ बाप के घर जाकर नवाबी होते हैं। तो ये कहना गलत नहीं होगा कि नानों का घर वो मकाम होता है, वो जगह होती है जहाँ बचपन की सबसे हसीन यादें बसती हैं। नानी के गले लगकर बैठना, लंबी लंबी कहानियां सुनना जो है वो जिंदगी का सबसे कीमती वक्त होता है। और खालाओं के साथ टाइम स्पेंड करना, ये भी बहुत एक अच्छा टाइम पीरियड होता है। और इसके साथ साथ जब बेटियां अपने मैके जाती हैं, अपने माँ बाप के घर जाती हैं, तो उनकी जो गपशप और उनका जो टाइम गुजर रहा होता है वो उनके लिए बहुत ही ज्यादा कीमती और स्पेशल हो जाता है। और जिंदगी के दौर में ये वाला जो कीमती टाइम होता है, गोल्डन टाइम होता है, ये कभी वापस नहीं आता। तो हर तरह के टाइम को एंजॉय करना चाहिए अपनी लाइफ के। अल्लाह ताला ने जो भी आपको हिस्से दिए हैं, जो भी दौर दिए हैं, उसको भरपूर एंजॉय करना चाहिए। शादी से पहले जब अपने मैके में होते हैं तब भी हम लोग माँ बाप के लाडले होते हैं और वो हमारी हर ख्वाहिश को पूरा करने की कोशिश कर रहे होते हैं और हर जिम्मेदारी, हर फिक्र से आज़ाद अपनी ज़िंदगी में जीने वाले। उसके बाद शादी के बाद जब बेटियां अपने घरों में जाती हैं तो उन्होंने अपने घर के माहौल के मुताबिक एडजस्ट होना होता है, अपनी लाइफ को गुजारना होता है। तो वहाँ पर भी उनका जो है वो दूसरा मरहला स्टार्ट होता है कि उन्होंने सबके दिल में अपनी जगह बनानी है, इज़्ज़त बनानी है अपनी, और शौहर के साथ एक अच्छा टाइम स्पेंड करना है। जो तीसरा मरला स्टार्ट होता है वो अपने बच्चों को अच्छे तरीके से उनकी परवरिश करना, उनकी देखभाल करना और उनकी तालीम और तरबियत में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेना। उसके साथ साथ जो है वो उनकी जिम्मेदारियां जो हैं वो भी बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी होती हैं जिनको अच्छे तरीके से निभाना होता है। तो मैं समझती हूँ कि ये वाला फेज़ जो होता है वो खासा टफ होता है, बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है, मैनेज करना भी मुश्किल हो रहा होता है। मगर जो इस फेज़ को अच्छे तरीके से मैनेज कर जाती हैं वो आगे चलकर उनकी लाइफ जो है वो बहुत ही ज़्यादा आसान हो जाती है। क्योंकि इस दौर के बाद जो नेक्स्ट फेज़ आता है हमारी लाइफ में वो वाला होता है जब बच्चे बड़े हो चुके होते हैं। तो उनके लिए सोचना, उनके फ्यूचर के लिए सोचना और उनके लिए बेस्ट करना, हमारा फोकस सारा उसी पर हो जाता है। और फिर बच्चों की शादियाँ, और फिर बच्चों की शादियों के बाद उनके बच्चों के साथ लाइफ एंजॉय करना। तो हर दौर का जो है वो अपना ही चार्म होता है, एक अपनी ही कशिश होती है। अगर हम बचपन में चले जाएं तो उसकी एक अपनी अट्रैक्शन होती है, हमें चाहकर भी वो अपना बचपन का गोल्डन टाइम जो है वो वापस नहीं मिल रहा होता। इसी तरह से जब मैरिड लाइफ होती है, एक हस्बैंड के साथ गुजारा हुआ टाइम, उसकी भी बहुत ज़्यादा वैल्यू होती है, वो भी एक गोल्डन टाइम होता है। और इसी तरह जब एक माँ बनती है औरत, अपने बच्चों के साथ टाइम स्पेंड करती है, तो वो अपने आप को दुनिया की खुशकिस्मत तरीन औरत समझ रही होती है। तो इसी तरह जब बच्चों को पाल कर, उनकी तालीम और तरबियत कर उनको बड़ा करने के बाद
ہر ماں باپ کو یہ سوچ ہوتی ہے کہ وہ ان کی اچھی جگہ شادیاں کریں، ان کا فیوچر سیٹ کریں، بیٹے ہوں یا بیٹیاں ہوں، ان سب کے لیے جو ہے ان کا فیوچر امپورٹنٹ ہو جاتا ہے۔ اور پھر جب پیرنٹس اپنے اس فرض سے بھی آزاد ہو جاتے ہیں، بچے اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو جاتے ہیں، اپنے اپنے گھروں میں سیٹ ہو جاتے ہیں، تو پھر ان کے لیے سب سے بہترین ٹائم پیریڈ میرے خیال سے ان کے اپنے بچوں کے ساتھ ٹائم اسپینڈ کرنا، یعنی نانا نانی جب وہ بن جائیں یا دادا دادی بن جائیں تو ان کے لیے وہ ٹائم جو ہوتا ہے وہ بہت اچھا ہوتا ہے۔ اور اس وقت کی جو فیلنگز ہوتی ہیں وہ ان کے لیے بہت ہی زیادہ دلچسپ ہوتی ہیں، جب وہ اپنے تمام فرائض سے آزاد ہو کر بیٹھے ہوتے ہیں، اپنے تمام فرائض کو ادا کر کے بیٹھے ہوتے ہیں اور اپنے بچوں کے ساتھ ٹائم اسپینڈ کرتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے ہر دور میں، ہر وقت میں برکت رکھی ہوئی ہے، ہر ٹائم میں اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ کشش رکھی ہوئی ہے۔ تو یہ انسان پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ اپنے ٹائم کو کتنے اچھے طریقے سے گزارتا ہے اور اللہ کی دی ہوئی نعمتوں کا کیسے شکر ادا کرتا ہے، یا اللہ کی طرف سے آئی ہوئی پریشانیوں پر کیسے صبر کرتا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ بھی اسی انسان سے، اسی بندے سے، اسی بندی سے راضی ہے جو اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نعمتوں کا شکر ادا کرے، ہر حال میں خوش رہنا سیکھے، ہر دور میں، ہر ٹائم میں خوش رہنا سیکھے، اور ساتھ ساتھ اگر وہ خدا نخواستہ کسی مشکل میں ہے، کسی پریشانی میں ہے تو اس پر صبر کرنا سیکھے۔ اللہ تعالیٰ شکر کرنے والے اور صبر کرنے والے کو بہت زیادہ پسند فرماتا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے یہ بھی کہا ہے، یہ بھی فرمایا ہے کہ میں صبر کرنے والوں کے ساتھ ہوں، اور شکر کرنے والے کو اور زیادہ نعمتیں عطا فرماتا ہے۔ تو کہتے ہیں کہ حسن جو ہے وہ دیکھنے والے کی نظر میں ہوتا ہے، تو اسی طرح جو ہے اگر ہم اپنے خیالات کو جو ہے اس حساب سے اپنی زندگی سپینڈ کریں، پازیٹیوٹی کے ساتھ، اگر ہم اپنے ذہن میں، اپنی سوچوں میں پازیٹیوٹی رکھیں، کسی کے لیے برا نہ سوچیں، مثبت انداز سے سوچیں، تو ہمیں ساری دنیا ویسے ہی نظر آ رہی ہوتی ہے اور ہم اپنے ہر ٹائم کو اسی پازیٹیوٹی کے ساتھ سپینڈ کر رہے ہوتے ہیں۔ تو جس طرح حسن جو ہے وہ دیکھنے والے کی نظر میں ہوتا ہے، تو اسی طرح جو ہے ہمارا انوائرمنٹ وہ ہم پر ڈیپینڈ کر رہا ہوتا ہے کہ ہم اس کو کس طرح لیں، کس طرح اس کو اچھے سے اچھا بنا کر گزارنے کی کوشش کریں، اور کس طریقے سے اپنے ٹائم کو انجوائے کریں۔ یہ سب ڈیپینڈ کر رہا ہوتا ہے ہماری سوچ پر، کیونکہ عمل بھی جو ہوتا ہے انسان کا وہ سوچ کے اوپر ہی چل رہا ہوتا ہے۔ کہتے ہیں نا، نیت کے اوپر ہوتا ہے اعمال کا دار و مدار۔ تو ہمارا جو عمل ہوتا ہے وہ ہماری سوچ سے سٹارٹ ہو رہا ہوتا ہے۔ اگر ہماری سوچ اچھی ہے، ہمارے ذہن میں پازیٹیوٹی ہے، اگر ہم اچھا سوچتے ہیں دوسروں کے لیے بھی، تو آٹومیٹکلی ہم دنیا کو بھی اسی نظر سے دیکھ رہے ہوتے ہیں، تو ہم اسی طریقے سے عمل کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں۔ اور جو انسان دوسروں کے لیے بھلا رکھتا ہے، دوسروں کے لیے اچھا کرنے کی کوشش کرتا ہے، اس کو لائف میں اسٹرگلز، اس کو لائف میں مشکلات تو ضرور فیس کرنی پڑتی ہیں، مگر اس کے ساتھ جو ہے وہ اللہ ہوتا ہے۔ اللہ کا ساتھ جس کے ساتھ ہو تو اس انسان کو اللہ تعالیٰ ہزاروں مصیبتوں اور مشکلات سے بھی نکال لیتا ہے، اور اس پر کوئی آنچ نہیں آنے دیتا، جس کا دل صاف ہو، جس کی نیت صاف ہو۔ وہ کہتے ہیں نا کہ آزمائشیں بھی جو ہیں وہ نیک بندوں پر اللہ تعالیٰ دیتا ہے، تو ہمیشہ جو اچھا انسان ہوتا ہے اس کی لائف میں بہت ساری مشکلات آتی ہیں۔ یہ بات آپ ذہن میں رکھ لیں، کیونکہ شیطان جو ہے اس نے اسی کو ورگلانا ہے جو صحیح راستے پر ہے۔ وہ کبھی بھی غلط راستے پر چلنے والوں کے لیے کچھ نہیں کر رہا ہوتا، نہ ہی ان کو کچھ کہتا ہے، بلکہ ہمیشہ ان کے لیے مشکلات پیدا کرتا ہے، ان کے لیے جو ہے مصائب اور تکلیفیں آتی ہیں جو صحیح ڈائریکشن پر ہوتے ہیں، جو صحیح راستے پر ہوتے ہیں۔ تو اب یہاں پر جو ویڈیو میں آپ رائس دیکھ رہے ہیں، یہ بہت ہی زیادہ سمپل اور کوئکلی بنائے تھے، ان کو میں نے زیادہ کچھ اس میں ایڈ نہیں کیا، سمپل ویجیٹیبل اور چھوٹے موٹے اس میں مسالہ جات ایڈ کرنے کے بعد میں نے ان کو ریڈی کر لیا، اور پھر دم سے کھولے تو آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت ہی زیادہ ڈیلیشیس تھے، اور بالکل سادہ سے تھے مگر ٹیسٹی تھے۔ تو اگر آپ اپنی ریسیپی میں مسالہ جات کم استعمال کریں، اور ایک میں آپ کو اور ٹپ بتاتی چلوں کہ جب کھانا بنا رہے ہوں تو اس میں زیادہ چمچ نہ ہلایا کریں، زیادہ چمچ ہلانے سے یا بار بار ڈھکنا کھول کے اس میں چمچہ مارنے سے جو اس کا ٹیسٹ ہوتا ہے وہ ختم ہو جاتا ہے۔ وہ اس لیے کہ جو بھاپ میں بنی ہوئی چیز ہوتی ہے اس کا ایک الگ ٹیسٹ ہوتا ہے۔ تو کوشش کیا کریں بھنائی وغیرہ کرنے کے بعد آپ اس کو اچھے سے ڈھک دیا کریں اور بھاپ میں ہی بننے دیا کریں، تو اس کا ایک الگ اور اسپیشل ٹیسٹ ہوتا ہے۔ دوسری اہم بات یہ ہے کہ اگر کھانوں کو دھیمی آنچ پر بنائیں گے تو اس سے بھی بہت زیادہ لذت آ جاتی ہے کھانے میں۔ آئی ہوپ آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔